अस्सलामु अलैकुम। अगर आप बुध सुमला से ताल्लुक़ रखते हैं तो आप यकीनन इन लोगों में शामिल हैं जिनकी शख्सियत में संजीदगी, समझदारी और बारीक बीनी नुमायां होती है। आप आम लोगों की तरह ज़िंदगी को सरसरी नज़र से नहीं देखते, बल्कि हर बात को गहराई से समझने की कोशिश करते हैं। आपकी फितरत में ये बात शामिल होती है कि आप अपने मामलात को तरतीब के साथ संभालें और हर कदम सोच समझ कर उठाएं। इसी वजह से अक्सर लोग आपको एक जिम्मेदार, काबिल और एतमाद शख्सियत के तौर पर देखते हैं। बुध संभला के अफराद के अंदर एक खास खूबी ये भी होती है कि वो अपने इर्द गिर्द के हालात को बहुत गौर से महसूस करते हैं। आप छोटी से छोटी बात को भी नज़रअंदाज नहीं करते, और यही आदत आपको ज़िंदगी में बहुत सी गलतियों में से बचा लेती है। आपके अंदर ये ख्वाहिश भी होती है कि आपकी ज़िंदगी मुनज़्ज़म हो, आपके फैसले दुरुस्त हो और आपके कदम हमेशा एक मजबूत सिमत की तरफ बढ़े। लेकिन ज़िंदगी में कुछ वक्त ऐसे भी आते हैं जब हालात इंसान को थोड़ा रुक कर सोचने पर मजबूर कर देते हैं। बाज़ हफ्ते ऐसे होते हैं जो इंसान को अपने अंदर झांकने का मौका देते हैं, अपने फैसलों का जायजा लेने का वक्त देते हैं और ये एहसास दिलाते हैं कि आगे बढ़ने का लिए कभी कभी अपने अंदाज़े फ़िक्र में तब्दीली भी ज़रूरी होती है। बुध सुमला के लोगों की शख्सियत आमतौर पर संजीदा, समझदार और बारीक बीनी से हर बात को देखने वाली होती है। आप इन लोगों में शामिल होते हैं जो ज़िंदगी के मामलात को जज्बात के बजाय समझ और हकीकत पसंदी के साथ देखते हैं। आपकी फितरत में नज़्म ज़ब्त, ज़िम्मेदारी और हर काम को बेहतर तरीके से अंजाम देने की ख्वाहिश शामिल होती है। इस वजह से आप अक्सर अपने इर्द गिर्द के लोगों के लिए भी काबिल एतमाद समझे जाते हैं। मार्च 2026 के दूसरे हफ्ते में आपकी ज़िंदगी में कुछ ऐसे हालात पैदा हो सकते हैं जो अब आपको अपने मामलात को नए अंदाज में देखने का मौका देंगे। हफ्ते के आगाज़ में मुमकिन है कि आपके जहन में कोई मुख्तलिफ मामलात के बारे में ज़्यादा सोच पैदा हो। आप अपनी रोज़मर्रा ज़िंदगी में अपने फ़ैसलों और अपने मुस्तक़बिल के बारे में गहराई से गौर कर सकते हैं। बाज़ को ज़्यादा सोच इंसान को थका भी देती है, इसलिए ज़रूरी है कि आप अपने जहन को गैर ज़रूरी बोझ से बचाएं। अगर आप हर बात को सब्र और सुकून के साथ देखेंगे तो बहुत से मामलात खुद ही वाज़ेह होने लगेंगे। इस दौरान आप अंदर जिम्मेदारी का एहसास भी ज़्यादा नुमायाँ हो सकता है। आप अपने कामों को बेहतर तरीके से अंजाम देने की कोशिश करेंगे और ये चाहेंगे कि आपसे कोई गलती ना हो। ये खूबी आपको दूसरों से मुमताज़ बनाती है, लेकिन इसके साथ ये भी ज़रूरी है कि आप अपने ऊपर हद से ज़्यादा दबाव ना डालें। कभी कभी इंसान को खुद भी आराम और सुकून देने की ज़रूरत होती है ताकि वो दोबारा तवानाई के साथ आगे बढ़ सके। हफ्ते के दरमियानी दिनों में आपको अपने इर्द गिर्द के माहौल में कुछ तब्दीलियां महसूस हो सकती हैं। मुमकिन है कि आपको किसी मामले में सब्र और बर्दाश्त का मुजाहरा करना पड़े। ऐसे वक्त में जल्दबाजी या गुस्से के बजाय समझदारी से काम लेना बेहतर होगा। जब इंसान हालात ठंडे दिल से देखता है तो वो बेहतर फैसले करने का काबिल हो जाता है। ये वक्त आपको ये भी सिखाता है कि ज़िंदगी में तवाज़ुन बहुत ज़रूरी होता है। अगर इंसान सिर्फ जिम्मेदारियों में उलझ जाए और अपने दिल और दिमाग को आराम ना दे तो अंदरूनी थकन बढ़ने लगती है। इसलिए ज़रूरी है कि आप अपने मामूलात में तवाज़ुन पैदा करें और अपने लिए भी कुछ वक्त निकालें। हफ्ते के आखिर की तरफ हालात पहले से ज़्यादा वाज़ेह महसूस हो सकते हैं। जो मामलात शुरू में उलझन पैदा कर रहे थे वो आहिस्ता आहिस्ता समझ में आने लगेंगे। इस वक्त आपको ये एहसास भी हो सकता है कि अगर इंसान सब्र और समझदारी के साथ हालात का सामना करे तो मुश्किलात भी आहिस्ता आहिस्ता आसान हो जाती हैं। मार्च 2026 का दूसरा हफ्ता बुध सुमला के लोगों के लिए सोच, विचार, सब्र, तवाज़ुन कायम रखने का वक्त हो सकता है। अगर आप अपने फैसलों से समझदारी रखें और हर मामले को सुकून के साथ देखें तो ये वक्त आपको अपनी ज़िंदगी के रास्ते को ज़्यादा वाज़ेह अंदाज में समझने में मदद दे सकता है। बुध सुमला के लोगों की फितरत आमतौर पर संजीदा, हसास और गहरी सोच रखने वाली होती है। जब दिल के मामलात की बात आती है तो आप इन्हें संजीदगी से लेते हैं। आपके नज़दीक जज्बात कोई मामूली चीज़ नहीं बल्कि एक ऐसा एहसास होते हैं जिसमें सच्चाई, एतमाद और एहतराम की बहुत अहमियत होती है। आप अपनी तबीयत के मुताबिक हर ताल्लुक को समझने और इसे बेहतर बनाने की कोशिश करते हैं। मार्च 2026 के दूसरे हफ्ते में दिल के मामलात के हवाले से कुछ ऐसी कैफियत पैदा हो सकती हैं जो आपको अपने जज्बात और अपने रवैये को ज़्यादा गहराई से समझने का मौका देंगे। हफ्ते के आगाज़ में मुमकिन है कि आपके दिल में किसी खास ताल्लुक के बारे में ज़्यादा सोच पैदा हो। आप ये महसूस कर सकते हैं कि जज्बाती ताल्लुक को मजबूत रखने के लिए सिर्फ एहसासात ही काफ़ी नहीं होते, बल्कि समझ, बूझ और बर्दाश्त भी बहुत ज़रूरी होती है। बाज़ अगर इंसान अपनी बात को ज़्यादा अहमियत देने लगता है और सामने वाले के एहसासात को पूरी तरह समझ नहीं पाता। इस हफ्ते आपको ये एहसास हो सकता है कि अगर इंसान दूसरे की जज्बात को भी इतनी ही अहमियत दे जितनी अपने जज्बात को देता है तो ताल्लुक में ज़्यादा सुकून पैदा हो सकता है। बुध शुमला के वो लोग जो ज़वाजी ज़िंदगी गुजार रहे हैं, इनकी तबीयत आमतौर पर जिम्मेदार, संजीदा और अपने घर के मामलात को संभालने वाली होती है। आप अपनी घरेलू ज़िंदगी को बहुत अहमियत देते हैं और चाहते हैं कि आपके घर में सुकून, तरतीब और एतमाद कायम होए। आपकी फितरत में ये बात शामिल होती है कि आप हर मामले को बेहतर बनाने की कोशिश करते हैं और चाहते हैं कि आपकी ज़वाजी ज़िंदगी एक मजबूत बुनियाद पर कायम रहे।
مارچ 2026 کے دوسرے ہفتے میں ازدواجی زندگی کے معاملات میں کچھ ایسے لمحات آ سکتے ہیں جو آپ کو اپنے رویے اور اپنے انداز گفتگو پر غور کرنے کا موقع دیں گے۔ ہفتے کے آغاز میں ممکن ہے کہ روزمرہ کی ذمہ داریوں یا مصروفیات کی وجہ سے تھوڑی سی تھکن محسوس ہو۔ جب انسان زیادہ مصروف ہوتا ہے تو کبھی کبھی وہ اپنے قریبی رشتوں کو وقت نہیں دے پاتا، جس کی وجہ سے گھریلو ماحول میں ہلکی سی دوری محسوس ہو سکتی ہے۔ اس لیے ضروری ہے کہ آپ اپنی مصروفیات کے باوجود گھر کے ماحول کو پرسکون رکھنے کی کوشش کریں۔ اس دوران صبر اور برداشت آپ کے لیے بہت اہم ثابت ہو سکتے ہیں۔ بعض اوقات چھوٹی سی بات بھی اگر سخت لہجے میں کہی جائے تو دل میں ناراضی پیدا ہو سکتی ہے۔ اس لیے بہتر ہوگا کہ آپ نرم انداز میں بات کریں اور ہر معاملے کو سمجھداری کے ساتھ حل کرنے کی کوشش کریں۔ بدھ سنبھلا کے وہ لوگ جو اس وقت اکیلی زندگی گزار رہے ہیں، ان کی شخصیت عام طور پر سنجیدہ، سمجھدار اور خود پر بھروسہ رکھنے والی ہوتی ہے۔ آپ اپنی زندگی کے فیصلے جلدی میں نہیں کرتے بلکہ ہر بات کو اچھی طرح سمجھنے کے بعد قدم اٹھاتے ہیں۔ آپ کی فطرت میں یہ بات شامل ہوتی ہے کہ آپ اپنی زندگی کو منظم رکھیں اور اپنے مستقبل کے بارے میں واضح سوچ کے ساتھ آگے بڑھیں۔ اس وجہ سے آپ اکثر اپنے معاملات کو دوسروں کے مقابلے میں زیادہ سنجیدگی اور سمجھداری کے ساتھ سنبھالتے ہیں۔ مارچ 2026 کے دوسرے ہفتے میں آپ اکیلی زندگی گزارنے والے بدھ سنبھلا افراد کے لیے یہ وقت خود کو سمجھنے اور اپنی زندگی کو بہتر بنانے کا موقع دے سکتا ہے۔ ہفتے میں آغاز میں آپ ممکن ہے کہ آپ اپنے مقاصد اور اپنے مستقبل کے بارے میں زیادہ غور کریں۔ آپ یہ محسوس کر سکتے ہیں کہ انسان کی اصل طاقت آپ کی اپنی سوچ اور اس کے ارادوں میں ہوتی ہے۔ اگر انسان خود پر یقین رکھے اور اپنی صلاحیتوں کو پہچان لے تو وہ اپنی زندگی کو بہتر سمت دے سکتے ہیں۔ اس دوران آپ کے اندر خود اعتمادی بڑھانے کا احساس بھی پیدا ہو سکتا ہے۔ بعض اوقات انسان دوسروں کے خیالات سے بھی زیادہ متاثر ہو جاتا ہے، لیکن یہ وقت آپ کو یہ سکھا سکتا ہے کہ اپنی زندگی کے فیصلے خود کو سمجھ اور اپنے مقاصد کے مطابق کرنا زیادہ بہتر ہوتا ہے۔ جب انسان اپنے اوپر اعتماد کرتا ہے تو اس کے قدم زیادہ مضبوط ہو جاتے ہیں۔ بدھ سنبھلا کے لوگ اپنی محنت، ذمہ داری اور باریک بینی کی وجہ سے جانے جاتے ہیں۔ آپ کی فطرت میں یہ بات شامل ہوتی ہے کہ آپ ہر کام کو پوری توجہ اور سنجیدگی کے ساتھ انجام دیتے ہیں۔ آپ جلد بازی یا لاپرواہی کو پسند نہیں کرتے بلکہ ہر معاملے کو ترتیب اور سمجھداری کے ساتھ مکمل کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ پیشہ ورانہ زندگی میں آپ اکثر ایسے مواقع حاصل کر لیتے ہیں جو آپ کی محنت اور قابلیت کو ظاہر کرتے ہیں۔ مارچ 2026 کے دوسرے ہفتے میں پیشہ ورانہ معاملات اور ذہنی کیفیت دونوں کے حوالے سے کچھ اہم تبدیلیاں یا احساسات پیدا ہو سکتی ہیں۔ ہفتے کے آغاز میں کام کے معاملات میں مصروفیات بڑھ سکتی ہے۔ ممکن ہے کہ آپ کو اپنی ذمہ داریوں پر زیادہ توجہ دینی پڑے یا کوئی ایسا کام سامنے آ جائے جس سے زیادہ محنت اور وقت درکار ہو۔ ایسے وقت میں ضروری ہے کہ آپ صبر و نظم و ضبط کے ساتھ اپنے کام کو انجام دیں۔ اگر آپ اپنے کام کو ترتیب کے ساتھ مکمل کریں گے تو نہ صرف آپ کو بہتر نتائج مل سکتے ہیں بلکہ آپ کا اعتماد بھی بڑھ سکتا ہے۔ اس دوران آپ کو یہ بھی احساس ہو سکتا ہے کہ آپ کے اندر بہت سی صلاحیتیں موجود ہیں۔ اگر آپ اپنے تجربے اور اپنی سمجھداری کو درست انداز میں استعمال کریں تو اپنے کام میں مزید بہتری لا سکتے ہیں۔ کبھی کبھی انسان کو صرف اپنے اوپر یقین کرنے کی ضرورت ہوتی ہے اور جب یہ یقین پیدا ہو جاتا ہے تو کامیابی کا راستہ بھی واضح ہونے لگتا ہے۔ روحانی رہنمائی اور اسلامک علاج کی زندگی میں کبھی کبھی ایسا وقت آتا ہے کہ جب انسان کو ذہنی دباؤ، بے چینی یا دل کی گھبراہٹ محسوس ہونے لگتی ہے۔ ایسے وقت میں اسلام ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ انسان اپنے رب کی طرف رجوع کرے، کیونکہ دل کا اصل سکون اللہ کی یاد میں ہی ہوتا ہے۔ جب انسان اپنے دل کو اللہ کی یاد کے ساتھ جوڑ لیتا ہے تو اس کے اندر امید، صبر اور اطمینان پیدا ہونے لگتا ہے۔ اگر آپ دل میں بے چینی یا پریشانی محسوس دن میں چند لمحے اللہ کی یاد کے لیے ضرور نکالیں۔ استغفار پڑھنا دل کو ہلکا کرنا کا ایک بہترین ذریعہ ہے۔ اسی طرح درود شریف پڑھنا بھی انسان کے دل میں سکون اور برکت پیدا کرتا ہے۔ جب انسان بار بار اللہ کو یاد کرتا ہے تو اس کے دل کی پریشانی آہستہ آہستہ کم ہونے لگتی ہے اور اس کے اندر حوصلہ پیدا ہوتا ہے۔ قرآن پاک کی تلاوت سننا یا پڑھنا بھی روح اور دل کے لیے بہت بڑی راحت بن جاتا ہے۔ چند آیات بھی سکون کے ساتھ پڑھ لی جائیں تو دل کو ایک عجیب سا اطمینان محسوس ہوتا ہے۔ اس طرح دعا، ذکر بھی بہت اہم ہے کیونکہ دعا انسان اور اللہ کے رب کے درمیان ایک خوبصورت رابطہ ہوتی ہے۔ جب انسان سچے دل سے دعا کرتا ہے تو اسے محسوس ہوتا ہے کہ وہ اکیلا نہیں ہے بلکہ اللہ اس کے ساتھ ہے۔ یہ بھی ضروری ہے کہ انسان اپنے دل کو منفی خیالات سے دور رکھنے کی کوشش کرے۔ اسلام ہمیں صبر، شکر اور مثبت سوچ کی تعلیم دیتا ہے۔ اگر آپ کو یہ معلومات مفید لگے اور آپ چاہتے ہیں کسی طرح کی مزید رہنمائی اور علم آپ تک پہنچتا رہے تو ویڈیو کو پسند کریں اور رائے تبصرے میں ضرور لکھیں اور اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ وہ بھی فائدہ اٹھا سکے۔ اور اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل ایسٹرو وائبس ڈیلی کو سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کر لیں اور گھنٹی کا نشان بھی دبائیں تاکہ آنے والے ہر نئی ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچ سکے۔ اللہ آپ سب کی زندگی میں آسانیاں پیدا فرمائے، آپ کو ہمیشہ خوشی اور کامیابیاں دے۔ اور مجھے دیجیے اجازت، میں ملتے ہیں آپ سے اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنے ستاروں کی دنیا میں روشنی کریں۔ اللہ حافظ۔